बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। अमरीकी ख़त के हवाले से इमरान खान ने अब तक का सबसे बड़ा फ़ैसला कर लिया है और इमरान खान ने ये जो फ़ैसला किया है उससे पूरे मुल्क के अंदर हलचल मच गई है। इमरान खान अब सुप्रीम कोर्ट जा रहे हैं और इस ख़त को लेकर जाएंगे ताकि इसके ऊपर जुडिशल कमीशन कायम किया जा सके। और इस हवाले से उन्होंने अपनी पार्टी के सदर आरिफ अलवी को बता दिया है और डॉक्टर आरिफ अलवी जो इस वक्त सदर हैं वो ख़त लिखेंगे सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस को कि आप इस मामले के ऊपर एक जुडिशल कमीशन बनाएं, आप इसके ऊपर पूरी तहकीकात करें ताकि जो सब कुछ है वो आवाम के सामने लाया जा सके। अब इमरान खान ने ये जो चाल चली है, ये जो उन्होंने प्लानिंग की है, ये जो उन्होंने सुप्रीम कोर्ट जाने का फ़ैसला किया है, इसके पीछे क्या मकसद हो सकता है और इसके पीछे जो उनके जहन में पूरी एक कहानी है, उनके जहन में पूरी जो एक सोच है वो क्या है जिसकी वजह से इमरान खान अब सुप्रीम कोर्ट जाने वाले हैं। और उनकी जो लीगल टीम है इमरान खान की, जिसके अंदर नईम बुखारी हैं, जिसके अंदर बाबर अवान है और इस तरह के जो लोग हैं और सियासी लोग जो टॉप की लीडरशिप है, ये उन्होंने मिलकर फ़ैसला किया है कि हमें सुप्रीम कोर्ट में जाना चाहिए। क्योंकि आप ये देखें, आपने ये समझना है कि जिस तरह से बार बार DGISPR इस बारे में बात कर रहे हैं कि कोई साजिश नहीं हुई बल्कि मुदाखलत हुई है, और इमरान खान ने इसके ऊपर और उनकी पार्टी ने बड़ा दो टोक मौक़िफ़ अपनाया और दो टोक बात की और दो टोक बड़ा कैटेगोरिकली उन्होंने कहा है कि ये आपने डिसाइड नहीं करना DGISPR कौन होते हैं। ये इमरान खान ने बड़ा क्लियर कहा कि DGISPR कौन होते हैं, इसका फ़ैसला करने वाले के साजिश हुई है या मुदाखलत हुई है, ये हम सुप्रीम कोर्ट में जाएंगे। और DGISPR ने भी इसके ऊपर खुलकर बात कर दी है। उन्होंने कहा है कि ये जो एक इंफॉर्मेशन बेस्ड आपको दी जा रही है, व्यू पॉइंट दिया जा रहा है या आपको बात कही जा रही है, वो यही है जो एलामिये में कहा गया कि साजिश नहीं हुई लेकिन मुदाखलत हुई। लेकिन अगर कोई सुप्रीम कोर्ट में या किसी भी फोरम के ऊपर जाना चाहता है तो सौ बिस्मिल्लाह ज़रूर जाए। अब इमरान खान एक इंतहाई ख़तरनाक स्ट्रैटेजी लेकर आए हैं और ये जो प्लानिंग है उनकी कि इस अमरीकी ख़त को सबके सामने उन्होंने एक्सपोज़ करना है, आवाम के सामने लेकर आना है। हालांकि उन्होंने बहुत सारी कहानी, बहुत सारे वाक़यात, बहुत सारी चीज़ें पहले ही आवाम के सामने रखी हैं। जैसे ही उनकी हुकूमत फ़ारिग की गई, जैसे ही उनको हुकूमत से हटाया गया, तो एक एक करके उन्होंने बहुत सारी चीज़ें आवाम के सामने रखी और आवाम को बताया, उनको एतमाद में लिया कि क्या हुआ, किस तरह से ये लोग मिलते रहे, किस तरह से ये किस एम्बेसी में जाते रहे, कौन से सफारत खाने में जाते रहे, किस सफारतकार से मिलते रहे, क्या मुलाकातें होती रहीं। आप देखें कि इमरान खान कह रहे हैं कि मुझे ये साजिश जो हो रही थी उसका 1 साल पहले पता चल गया था। और शेख रशीद ने भी कहा है कि ये जो साजिश हो रही थी इस पर IB ने बाकायदा तौर पर 4 महीने पहले बता दिया था कि आपके ख़िलाफ़ साजिश हो रही है और उसमें कौन कौन मुलविस है। अब इमरान खान कहते हैं कि ये तमाम चीज़ें ऑन रिकॉर्ड आनी चाहिए और सुप्रीम कोर्ट इसके ऊपर पूरा तहकीकात करे और सुप्रीम कोर्ट एक ऐसा कमीशन बनाए, सुप्रीम कोर्ट एक ऐसी तहकीकात करने के लिए टीम बनाए जो इस पूरे जो साजिश हुई है उसको बेनकाब करे। और इमरान खान ने पहले ही बहुत सारे लोगों के चेहरों से नकाब को उतारा है, उन्होंने एक्सपोज़ किया है लोगों को। यहाँ पर इस साजिश के अंदर जो जो मुलविस था वो पब्लिक के सामने उन लोगों के नाम रखे हैं जो यहाँ पर लौटे हुए, जिनके ज़मीर यहाँ पर ख़रीदे गए, जिनको एकदम अचानक ख्याल आ गया कि महंगाई, ओहो महंगाई मुल्क में बहुत ज़्यादा है, हमें इस हुकूमत को छोड़ देना चाहिए। इमरान खान ने कहा कि अब तो इतनी महंगाई है, अब उससे ज़्यादा महंगाई है, जो मेरे दौर की महंगाई थी उससे डबल महंगाई है, उससे ट्रिपल महंगाई है, तो अब इनका ज़मीर क्यों नहीं जाग रहा, अब ये क्यों हुकूमत को नहीं छोड़ रहे, अब ये क्यों बाहर नहीं आ रहे। जो इत्तेहादी उस वक्त थे, MQM थी, BAP थी और इस तरह की जो इत्तेहादी पार्टीज़ थी, वो अब क्यों नहीं इसके ऊपर चीखें मार रही, अब क्यों नहीं इसके ऊपर रौला डाल रही, अब बड़े ये चुप करके बैठे हुए हैं। तो इमरान खान कह रहे हैं कि मैं इसके ख़िलाफ़ जाऊंगा, ये जो अमरीकी ख़त है इसको एक्सपोज़ करूंगा और सुप्रीम कोर्ट के अंदर पटिशन डालूंगा और इसके ऊपर जो सदर ममलिकत हैं आरिफ अलवी, वो अब जाएंगे, वो अब सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस को ख़त लिखेंगे और पूरा जो वाक़या है वो सामने रखेंगे।
ان کے سامنے خط بھی رکھا جائے گا اور کہا جائے گا کہ آپ اس کی تحقیقات کروائیں، اس کے اوپر ایک کمیشن بنائیں اور اس کے اوپر جو ججز ہوں گے وہ پوری تحقیقات کریں گے۔ تو ایک ایک نام، ایک ایک چیز، ایک ایک واقعہ، ایک ایک کہانی کھل کر سامنے آ جائے گی۔ یہ اتنی زبردست پلاننگ عمران خان نے کی ہے، اور اس حکومت کو فارغ کرنے کے لیے اور اس حکومت کے جو لوگ ہیں جو اس سازش میں ملوث تھے ان کو بے نقاب کرنے کے لیے، کیونکہ اب جو حکومت آئی ہے آپ یہ دیکھیں کہ یہ کیا کر رہی ہے۔ پہلے دن سے آ کے ہر روز یہ صرف ایک ہی کام کرتی ہے جو آئی ایم ایف کہتا ہے، جو امریکہ کہتا ہے۔ امریکہ کہتا ہے یہ کر دو، یہ وہی کر دیتے ہیں۔ آئی ایم ایف کہتا ہے آج اس کی قیمتیں بڑھا دو، یہ بڑھا دیتے ہیں۔ آئی ایم ایف کہتا ہے آج پیٹرول کی قیمتیں بڑھا دو، یہ بڑھا دیتے ہیں۔ آج بجلی کی قیمتیں بڑھا دو، یہ بڑھا دیتے ہیں۔ عوام اس وقت مر رہی ہے، عوام کا اس وقت جینا حرام ہو گیا ہے، عوام اس وقت پریشان ہے، عوام ان سے تنگ آ گئی ہے، عوام گالیاں دے رہی ہے، یہ ذلیل ہو رہے ہیں، لیکن مجال ہے کہ یہ ذرا سے بھی ہلیں۔ اور ان کو کہا گیا تھا کہ آپ تھوڑا ٹائم گزار کے بجٹ دے کے اس کے بعد اسمبلیاں ڈیزالو کریں، گھر جائیں اور الیکشن کی ڈیٹ دیں، تاکہ جو انٹرم سیٹ اپ آئے وہ تھوڑا بہت معاملات کو دیکھ لے۔ پھر اس کے بعد جو بھی گورنمنٹ آتی ہے، جو بھی جس کو بھی عوام منتخب کرتے ہیں، الیکشن میں ووٹ دیتے ہیں، وہ آ کے حکومت سنبھال لے۔ لیکن مجال ہے یہ حکومت اس پر آنے کو تیار ہو۔ اب عمران خان یہ کہہ رہے ہیں، عمران خان نے ایک بلکہ انہوں نے دو اسٹریٹجیز اپنائی ہیں۔ ایک تو وہ سپریم کورٹ کے اندر جا رہے ہیں اور پبلک میں بھی ساتھ ہی جا رہے ہیں۔ یہ انہوں نے پلان کیا ہے کہ پبلک میں اب احتجاج کی کال دے دی ہے، اور ساتھ ہی یہ سپریم کورٹ جائیں گے اور صدر سے کہیں گے کہ آپ چیف جسٹس کو خط لکھیں اور کہیں کہ اس کے اوپر ایک کمیشن بنایا جائے، ایک پوری تحقیقات ہونی چاہیے، اور اس میں پتہ لگے کہ کس کس نے کیا کردار ادا کیا، کون کہاں ملتا رہا، کتنے پیسے چلے، کتنے کروڑوں اربوں روپے ان کے لیے خرچ کیے گئے، کہاں کہاں یہ ملتے رہے، کس کس ایمبیسی میں گئے، کس سفارتکار سے ملے، کس ایمبیسڈر سے ملے۔ اور اس میں وہ ایمبیسڈر جو اسد مجید، جس کو بعد میں انہوں نے نوازا بھی، اس کو بھی یہاں پر لایا جائے، اس کو یہاں پر پروب کیا جائے، اس سے سوال کیا جائے، اس سے کویشچن کیا جائے کہ آخر وہ کیا تھا معاملہ جس کی وجہ سے یہ خط لکھا گیا۔ اس کے بعد یہ سارا معاملہ سامنے آیا، اور یہ جو سازش ہے یا مداخلت ہے اس کو کلیئر کیا جائے، اور اس کے اوپر باقاعدہ طور پر ایک کمیشن بنایا جائے۔ اب اس کمیشن کا فائدہ کیا ہوگا کہ وہ تمام کردار سامنے آئیں گے، وہ تمام لوگ سامنے آئیں گے جس جس نے اس میں اپنا حصہ ڈالا ہوگا، جس جس نے اس میں اپنا کوئی کردار ادا کیا ہوگا، اور تمام ادارے، یہ تو ایک سیاستدان جو آ کے باتیں کرتے ہیں اور جنہوں نے یہاں پر سارا ڈرامہ کیا، یہاں پر پورا ایک سازش کا حصہ بنے اور سہولت کاری انہوں نے فراہم کی، لیکن بہت سے لوگ ایسے بھی ہیں جن کے اوپر سوال نہیں اٹھایا جا سکتا، جن کے اوپر بات نہیں کی جا سکتی، میڈیا میں بات نہیں کی جا سکتی، کسی جگہ آپ بات نہیں کر سکتے، ان کے اوپر بھی سوال اٹھایا جائے گا اور ان کے چہرے بھی بے نقاب ہوں گے، اور وہ تمام لوگ اس میں سامنے آئیں گے جس جس نے بھی اس میں حصہ ڈالا ہے سازش میں۔ تو عمران خان اب یہ دو طرفہ اسٹریٹجی لے کر چل رہے ہیں۔ ایک تو وہ پبلک میں آ رہے ہیں، احتجاج کر رہے ہیں، انہوں نے اب مومنٹم دوبارہ سے بنانا ہے احتجاج کے لیے کہ ان کو دوبارہ سے یہ کہا جائے کہ آپ حکومت کو گرائیں اور اسمبلیوں کو ڈیزالو کریں اور الیکشن کی ڈیٹ اناؤنس کریں۔ ساتھ ہی وہ اب اس خط کی تحقیقات کے لیے کمیشن کا کہنے جا رہے ہیں، صدر کو کہیں گے، صدر چیف جسٹس کو خط لکھیں گے، اس کے بعد اس کمیشن کو بنایا جائے گا، اور جوڈیشل کمیشن اس خط کے بارے میں دودھ کا دودھ اور پانی کا پانی کرے گا۔